रवायात में आता है कि हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम से पूछा गया कि आपने तमाम इंसानों की, तमाम जानदारों की रूहें कब्ज़ करनी होती हैं और कर रहे हैं, तो आपको कभी रहम नहीं आया? तो हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम ने बताया कि हाँ, मुझे सिर्फ़ 2 मरतबा ऐसा हुआ है कि रहम आया हो। एक उस वक्त जब एक जहाज़ समंदर में जा रहा था और बखैर व आफ़ियत जा रहा था, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि इन में से फ़लाँ फ़लाँ की रूहें जो हैं वो कब्ज़ कर लो। तो उस वक्त मैं समंदर में आया और वहाँ से एकदम तूफ़ान उठा और समंदर की लहरें बफरा गईं और जहाज़ जो है उसके तख्ते टूट गए और वो डूबने लगा, और जो लोग तैरना जानते थे वो तैरने लगे। तो मैंने उनमें से जिस जिस की रूह कब्ज़ करने का मुझे हुक्म दिया गया था उनकी रूहें कब्ज़ कर लीं। उनमें एक औरत भी थी जिसको दर्द ज़ै यानी कि बच्चा जनने की दर्दें लगी हुई थीं, तो वो भी एक तख्ते पर सवार हो गई और उसने उसी तख्ते के ऊपर जैसे ही बच्चे को जन्म दिया, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुझे हुक्म दिया कि उसकी रूह को कब्ज़ कर लो। तो मैंने उसकी रूह को कब्ज़ कर लिया। तो उसके बाद वो बच्चा वही तख्ते पर तैरता रहा। असल में वाक़या कुछ यूँ है कि जिस वक्त हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम ने उस औरत की रूह को कब्ज़ कर लिया था, तो उसके बाद तख्ते पर वो लेटा हुआ बच्चा 3 दिन अपनी माँ के साथ चमट कर वहीं तैरता रहा, और तीसरे दिन एक किनारे की तरफ आया तो वहाँ पर एक मछेरे ने उसकी माँ को दफना दिया और उस बच्चे को अपना बेटा बना लिया, क्योंकि उस मछेरे के यहाँ कोई औलाद नहीं थी, और उसका नाम शदाद रखा। शदाद बचपन से ही ज़ैनो फ़तीन था और बहुत ज़्यादा ज़हानत का मालिक था, और उसने लिखना पढ़ना भी सीखा और वक्त के मुताबिक अपने तमाम बच्चों से वो मुनफरद नज़र आता था। एक दिन वो बच्चा वहाँ पर गांव में खेल रहा था कि अचानक एकदम से आर्मी के सिपाही यानी कि उस वक्त की जो फ़ौज के मुलाजिम थे वो गुज़र रहे थे और किसी जंग पर जा रहे थे। तमाम बच्चे वहाँ से भाग गए। जैसे ही उन्होंने देखा कि यहाँ से सिपाहियों का काफ़िला गुज़र रहा है, तो शदाद भी उन बच्चों के साथ भाग तो गया मगर कहीं दूर नहीं गया, एक तरफ छुप कर उनको देखने लगा। जब वहाँ पर कुछ सिपाही आए और वो जाने लगे, तो एक सिपाही को वहाँ पर गिरा हुआ सुरमा मिला। उसने उस सुरमेदानी को उठा लिया और उठाकर अपने बाकी दोस्तों को बताया कि मुझे सुरमा मिला है, मेरी एक आंख पहले ही दुख रही है, तो मैं इसकी सिलाई क्यों न अपनी आंख में लगा लूं। तो उसके सिपाही बाकी साथियों ने बताया कि नहीं, ऐसा ना करें, कहीं ऐसा ना हो कि आपकी एक आंख पहले ही दुख रही है और इसके साथ साथ दूसरी भी दुखने लगे और आप किसी मुसीबत में मुब्तला हो जाएं, तो पहले हम इसको किसी पर आजमा लेते हैं। उन्होंने दाएं बाएं देखा तो उनको एक ओट के पीछे शदाद दिखाई दिया। उन्होंने कहा कि चलो ये बच्चा है, इसको ही आजमा लेते हैं कि ये कैसा। उन्होंने ज़बरदस्ती शदाद की आंखों में सुरमे की सिलाइयाँ लगा दी। तो शदाद के आंखों में जैसे ही सुरमे की सिलाइयाँ पड़ी, तो वहाँ से उसकी अरूज का आगाज़ हुआ। उसको ज़मीन के अंदर छुपे हुए ख़जाने नज़र आने लगे। अब उसने क्या किया कि वहाँ पर चीखना शुरू कर दिया कि हाय मेरी आंखें गईं, ज़ालिमों आपने मुझे अंधा कर दिया। तो सिपाहियों ने वो सुरमा फेंक दिया और वहाँ से चलते बने और खुश होने लगे कि देखा हमने कैसे आपको बचा लिया है। अपने साथी से हंसी मजाक करने लगे। शदाद ने वो सुरमा उठाकर वापस आया और अपने बाप को सारा माजरा कह सुनाया। उसके वो बाप, जो कि असल बाप उसका नहीं था, उसने कहा कि बेटा आप सुकून से बैठ जाएं, रात होगी तो हम अपने जो कि हमारे एतबार के आदमी हैं उनको साथ लेंगे और आपको जो जो ख़जाने नज़र आते हैं उनको निकाल लेंगे।
تو گویا انہوں نے رات کا انتظار کیا۔ جب رات ہوئی تو انہوں نے کافی خزانہ نکال لیا۔ یہ سلسلہ چلتا رہا یہاں تک کہ شداد جوان ہو گیا، اور جیسے ہی وہ جوان ہوا تو اس نے گاؤں کے جو سرپنچ تھا، جو نمبردار تھا، اس کو مار دیا اور اس کی جگہ خود لے لی۔ امیر تو وہ پہلے ہی ہو چکا تھا اور اس کے کافی زیادہ گاؤں والے گرویدہ ہو چکے تھے اور اس کے ہاں ملازمت اختیار کرتے تھے۔ جیسے ہی اس نے وہاں کے نمبردار کو مار کر، وہاں کے سرپنچ کو مار کر اپنی حکومت کا اعلان کیا، اپنی سرپنچی کا اعلان کیا، تو ارد گرد کے دیہاتوں کے جو امراء تھے انہوں نے انتقام لینے کی سوچی، مگر اس سے پہلے کہ وہ شداد سے انتقام لیتے، وہ بہت زیادہ مضبوط ہو چکا تھا اور اپنی فوج بنا چکا تھا، تو گویا انہیں بھی مطیع ہونا پڑا۔ یہ سلسلہ چلتے چلتے اس نے اپنی ایک فوج بنائی اور اس وقت بادشاہ وقت جو تھا اس کو بھی مروا دیا اور اس کی جگہ خود بادشاہ بن بیٹھا، اور ارد گرد کے تمام حکمران اس نے اپنے مطیع کر لیے۔ تو اس کے ہاں ایک دن جب کسی نے اسے اللہ رب العزت کے سامنے جھکنے کی دعوت دی تو شداد نے انکار کیا، اور انکار کرتے ہوئے یہ کہہ دیا کہ میرے پاس سارا کچھ ہے، جنت دوزخ کا اختیار مجھے خود کو ہے، اور میں جب اتنی طاقت کا مالک ہوں تو کیوں کسی کے آگے جھک جاؤں۔ اس نے اب فوراً اپنے سپاہیوں کو حکم دیا کہ ایک جنت تیار کی جائے، اور ارد گرد کے جو بادشاہ تھے ان کو حکم دیا کہ وہ سونے کی اینٹیں، یاقوت، سنگ مرمر اور زعفران وغیرہ جو ہے وہ اکٹھا کر کے بھیجیں۔ تو گویا ایک مصنوعی جنت تیار کی گئی، جس کے بارے میں روایات میں آتا ہے کہ اس کی لمبائی اور چوڑائی 10 کوس تھی، یعنی کہ لمبائی کی صورت میں وہ 10 کوس مربع میل کے فاصلے پر مشتمل تھی۔ اس کے اندر دودھ کی نہریں بنائی گئیں، شہد کم و بیش وہ پلر تھے، اور اس کے اندر مصنوعی پرندے بنائے گئے، اور ان کے ہاں مصنوعی پھلوں والے درخت تیار کیے گئے جن کے پھل زمرد اور یاقوت کے تھے، اور ایسے پرندے چاندی کے بنائے گئے کہ جن کے پر سونے کے تھے۔ تو گویا ایک بہت ہی عالیشان جنت بنائی گئی، اور جب وہ جنت بن کر تیار ہو گئی تو اس وقت شداد اس کے اندر داخل ہونے کے لیے روانہ ہوا، تو اس نے اپنے 1000 ملازمین کو پہلے ہی بھیج دیا جو کہ اس کے استقبال کے لیے دروازے پر کھڑے تھے۔ جیسے ہی وہ دروازے تک پہنچا تو اس کا شاندار استقبال ہو رہا تھا۔ وہاں پر کیا دیکھتا ہے کہ ایک اجنبی آدمی بھی ان استقبال والے آدمیوں میں کھڑا تھا۔ شداد نے اس سے پوچھا کہ آپ کون ہیں؟ تو اس نے بتایا کہ میں اسرائیل ہوں اور آپ کی روح قبض کرنے کے لیے آیا ہوں۔ شداد نے عرض کی کہ مجھے اس کے اندر داخل ہو لینے دیں، اس کے بعد میری روح قبض کر لینا۔ تو حضرت اسرائیل علیہ السلام نے فرمایا کہ مجھے جتنا حکم ہے اس کے مطابق نہ تو آپ گھوڑے سے نیچے اتر سکتے ہیں اور نہ ہی آپ اس کے اندر داخل ہو سکتے ہیں۔ تو ابھی روایات میں آتا ہے کہ اس کا ایک پاؤں رکاب میں اور دوسرا ہوا میں ہی تھا جب حضرت اسرائیل علیہ السلام نے اس کی روح کو قبض کر لیا تھا، اور یہی 2 مواقع تھے جن پر حضرت اسرائیل علیہ السلام جب روح کو قبض کرنے لگے تو فرماتے ہیں کہ ان کو ترس آیا تھا۔